अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आप सब दोस्त ये सोच रहे होंगे कि मैं आज अकेला यहाँ पर क्या कर रहा हूँ। जी तो प्यारे दोस्तों, मैं आज सुबह सुबह यहाँ पर सैर करने के लिए आया हूँ। दादा अब्बू कहते हैं कि सुबह की सैर सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। चले तो अब घर चल के फातिमा आपी के साथ सबक याद करते हैं। फातिमा आपी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अली भाई, आप सुबह सुबह कहाँ गए हुए थे और वो भी अकेले? जी हाँ फातिमा आपी, दादा अब्बू कहते हैं सुबह की सैर सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, तो मैं सैर करने के लिए थोड़ी देर बाहर चला गया था। जी हाँ, सुबह की सैर सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। हाँ, मगर अकेले घर से जाना बहुत बुरी बात है। अगर आप जा रहे थे तो मुझे बता देते, हम दोनों इकट्ठे सैर करने के लिए चले जाते। जी हाँ फातिमा आपी, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दे। आइंदा मैं जब भी बाहर जाऊंगा तो आपको साथ लेके जाऊंगा। तो क्या आपने सुबह की नमाज अदा की थी? जी हाँ फातिमा आपी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं नमाज अदा करने के बाद सैर के लिए गया था। चले शाबाश, ये अच्छी बात है कि आप नमाज अदा करके गए थे। चले बैठे, हम आज का सबक याद करते हैं। शुक्रिया फातिमा आपी। जी तो अली भाई बताएं, पिछले सबक में हमने क्या पढ़ा था? फातिमा आपी, पिछले सबक में हमने नबूवत के बारे में सबक याद किया था। तो फिर मुझे नबूवत के बारे में बताएं। नबूवत हमारे असूल दीन का तीसरा बड़ा रुकन नबूवत है। खुदा बंदे आलम ने बंदों तक अपने अहकामात पहुंचाने के लिए जिन मुकद्दस और मासूम हजरात को मुंतखब किया, उनको नबी और पैगंबर कहा जाता है, और खुदा ने उन्हें जो ओहदा दिया उसे नबूवत कहा जाता है। शाबाश, तो फिर बताएं, हम कहाँ से आए हैं और हमें कहाँ जाना है? हम अल्लाह ताला के यहाँ से आए हैं और हमें वापस अल्लाह ताला की बारगाह में जाना है। हमें किस तरह जिंदगी गुजारनी है? जिस तरह अल्लाह ताला चाहता है हमें उसी तरह जिंदगी गुजारनी है। तो फिर अल्लाह ताला का हुक्म किस तरह मालूम होगा? अल्लाह ताला अपने अहकामात नबी के जरिए हम तक पहुंचाता है। नबी कौन होता है? नबी अल्लाह ताला का खास बंदा होता है जो हमें अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामात के मुताबिक अच्छी और बेहतरीन जिंदगी जीना सिखाता है। तो फिर बताएं, नबी कैसा होता है? नबी आलिम होता है और उससे कोई गलती नहीं होती। और जिस तरह हम में मुख्तलिफ कमजोरियां पाई जाती हैं, मगर नबी में किसी किस्म की कोई कमजोरी और कमी नहीं पाई जाती। शाबाश अली भाई, आपको तो पिछला सबक अच्छी तरह से याद है। शुक्रिया फातिमा आपी। जी हाँ बिल्कुल, मुझे अपना सबक याद है। चलो तो आज हम अगला सबक याद करते हैं। हमारे अगले सबक का नाम है 5 बड़े रसूल। फातिमा आपी, क्या सारे नबी एक जैसे हैं? नहीं अली भाई, सारे नबी एक जैसे नहीं होते, इनमें छोटे और बड़े नबी होते हैं। फातिमा आपी, इन छोटे और बड़े नबियों को क्या कहा जाता है? इनमें नबी, रसूल और उलुल अज़्म पैगंबर होते हैं। फातिमा आपी, नबी कौन होता है? नबी अल्लाह ताला की तरफ से लोगों की हिदायत के लिए भेजा जाता है और वो गुनाहों से पाक जिंदगी गुजारता है। फातिमा आपी, रसूल किसे कहते हैं? वो नबी जो लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाता है और जिन पर सहीफे नाज़िल हुए हैं उनको रसूल कहते हैं। फातिमा आपी, उलुल अज़्म पैगंबर किसे कहते हैं? वो रसूल जो अल्लाह ताला की तरफ से किताब और शरीयत लेकर आए हैं, उनको हम उलुल अज़्म पैगंबर कहते हैं। उलुल अज़्म पैगंबर कौन कौन है? उलुल अज़्म पैगंबर 5 हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम
اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ وہ 5 بڑے رسول ہیں جن کا مرتبہ دوسرے تمام انبیاء کرام سے بلند ہے۔ فاطمہ آپی، رسول کتنے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول 313 ہیں۔ اور پھر نبی کتنے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کی ہدایت کے لیے 1,24,000 نبی بھیجے ہیں۔ ان 1,24,000 پیغمبروں میں سب سے بڑے اور سردار پیغمبر کون ہے؟ ان 1,24,000 پیغمبروں میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے بڑے پیغمبر ہیں، اور ان کا مرتبہ تمام دوسرے انبیاء کرام سے بلند ہے۔ ہمارے پیارے نبی تمام انبیاء کرام کے سردار ہیں۔ جی ہاں فاطمہ آپی، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کرام کے سردار ہیں۔ فاطمہ آپی، ان 1,24,000 نبیوں میں سب سے پہلے نبی کون ہے اور ان میں سب سے آخری نبی کون ہے؟ انبیاء کرام میں سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور ان میں سب سے آخری نبی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ جی ہاں فاطمہ آپی، میں نے دادا ابو سے سنا تھا کہ ہم آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں۔ جی علی بھائی، شاباش، چلے اب ہم مل کر اپنے دوستوں کے ساتھ سبق یاد کرتے ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، آج کا ہمارا سبق تھا 5 بڑے رسول۔ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کی ہدایت کے لیے 1,24,000 نبی دنیا میں بھیجے۔ ان 1,24,000 نبیوں میں 313 رسول ہیں، اور ان 313 رسولوں میں 5 بڑے رسول ہیں جن کو ہم اولو العزم پیغمبر کہتے ہیں۔ جی تو پیارے بچوں، نبی وہ ہوتا ہے جو انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا جاتا ہے، اور وہ گناہوں سے پاک زندگی گزارتا ہے۔ اور رسول اس نبی کو کہتے ہیں جو بندوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہے اور جن پر صحیفے نازل ہوتے ہیں۔ اور اولو العزم پیغمبر وہ رسول ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب اور شریعت لے کر آئے ہیں۔ جی ہاں پیارے دوستو، اولو العزم پیغمبر وہ 5 بڑے رسول ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے شریعت اور کتاب لے کر آئے ہیں۔ ان 5 بڑے رسولوں میں حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور آخر میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل ہیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کرام کے سردار ہیں، اور ان کا مرتبہ دوسرے تمام انبیاء کرام سے بلند ہے۔ جی ہاں پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کرام کے سردار ہیں، اور ہمارے پیارے رسول پر نبوت کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ جی تو پیارے بچوں، جن دوستوں نے اپنا سبق یاد کر لیا ہے نیچے دیے گئے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ تمام بچے ہمارا فیس بک پیج شیعہ کڈز اردو ٹی وی کو فالو کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، اور اپنے تمام دوستوں اور بہن بھائیوں کے ساتھ ویڈیوز کو ضرور شیئر کیا کریں تاکہ تمام بچے اپنا سبق یاد کر سکیں۔ جی ہاں پیارے دوستوں، ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیا کریں تاکہ تمام بچے اپنا سبق یاد کر سکیں۔ چلے تو ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اپنا خیال رکھیں، اپنے بہن بھائیوں کا، دوستوں کا خیال رکھیں۔ جی تو پیارے بچوں، اگلے سبق میں ہم اصول دین کا 4تھا رکن امامت کے بارے میں سبق یاد کریں گے۔ تمام بچے اپنا خیال رکھیں، اپنے دوستوں کا، بہن بھائیوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔